लर्न पर्शियन फारसी सीखें के अपने इस लेक्चर में हम बात करेंगे कि वाहिद को किस तरह से जमा बनाया जा सकता है और सिंगुलर को किस तरीके से प्लूरल में तब्दील किया जा सकता है। अब तक आपने नोट किया होगा कि फारसी सीखें की इस कोर्स की जर्नी में हमने अभी तक जितने भी अल्फाज पर बात की है वो सारे के सारे वाहिद हैं, सिंगुलर हैं। मैं कहता था मीज, मैं कहता था संदली, नहीं कहा मैंने कुर्सियां, ये चीजें जो हम खुद बढ़ाते हैं। उर्दू में हमें कहना हो इंसान, इंसानों, इसी तरीके से गाड़ी, गाड़ियां, घर, घरों में, तो इस तरीके से हम उर्दू में कर लेते हैं और अंग्रेजी में एस का इस्तेमाल कर लेते हैं। अब हमें देखना है फारसी में कैसे होता है। अभी देख लेते हैं। दो चीजें हैं हमारे पास, लिविंग थिंग्स, नॉन लिविंग थिंग्स, जानदार, गैर जानदार। अब वो चीजें पहले हम आसान कर देते हैं, हम बात करते हैं वो चीजों की जो कि जानदार नहीं है। देखिए, वो तमाम तर चीजें जो कि जानदार नहीं है उनको वाहिद से जमा बनाने के लिए आप उनके इस्म के आगे, उनके जो नाम और मुशख्खिसात हैं उनके आगे सिर्फ और सिर्फ किसका इजाफा कर देंगे? हा का। हा, तमाम। टेबल क्या कहते हैं? मैं कुछ नहीं बताऊंगा, बिल्कुल सही, जरूरत नहीं है बताने की, आपको सब आता है माशाल्लाह। मीज, मीज किसे कहते हैं? टेबल को। टेबल्स कर दें और बकौल उर्दू की जमा के कुछ भी कर दें, टेबले कर दें आप। मीज, हाँ, टेबल्स। ये क्या है जिसमें मैं बैठा हूं? कुर्सी, चेयर। फारसी में बताएं, संदली एक है ना, लेकिन इस कमरे में आपको नजर नहीं आ रही, मुझे आ रही है। एक एरी, 1 2 3 4, 4 है टोटल। अब यहाँ पे तो चेयर्स हैं, तो चेयर्स कैसे कहेंगे? कह दीजिए संदली। हाँ, देखा कितना मुश्किल लेक्चर है। नहीं पता था, नहीं मालूम था, पता चल गया, तो ऐसी जैसे कोई बात ही नहीं थी। तो यही कमाल है इल्म का, यही कमाल है आगे बढ़ने का। अब देखिए, मीज हा, टेबल्स, संदली हा, चेयर्स। एक मोबाइल जो है वो वहां लगा हुआ है जिससे मैं रिकॉर्ड कर रहा हूं, एक ये है, तो ये 2 हो गए। गुशी, गुशी, 2 फोन है, तो ये तो जमा हो गई। कैसे कहेंगे? गुशी हा। यानी अब जितनी भी आपको नॉन लिविंग थिंग्स चीजें नजर आए, गैर जानदार चीजें नजर आए, वो चीजें जो जानदार नहीं है उसके आगे आप हा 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 लगाते जाइए, जिससे कहते हैं हा। तो ये आपका सिलसिला बनना शुरू है। खूने हा, मगाजे हा, मगाजे किसे कहते हैं? शॉप को। शॉप्स, होम्स, टेबल्स, चेयर्स। गाड़ियों को क्या कहेंगे? गाड़ी को क्या कहते हैं? माशीन, माशीन हा, गाड़ियां। इसी तरीके से खुदकार, खुदकार हा, खुदनवीस, खुदनवीस हा, माजीक, माजीक हा, ताबलू, ताबलू किसे कहते हैं? जो व्हाइट बोर्ड जो इस्तेमाल किया जाता है क्लासेस में, इसमें पढ़ाया जाता है, बहुत सारे व्हाइट बोर्ड्स हैं, ताबलू हा, तो उसे हम ताबलू हा कह देंगे। दूरबीन, कैमरे को कहता है दूरबीन हा। इसी तरीके से आप सेपाई है, सेपाई का बना लें, सेपाई को क्या कहते हैं? ट्राइपॉड, ट्राइपॉड है, बहुत सारे हैं, सेपाई हा। तो अब वही प्रैक्टिस, वही तमरीन, वही एक्सरसाइज, वही मश्क और वही रविश जो कि मैं शुरू दिन से कह रहा हूं कि वोकैबुलरी आप खुद बढ़ाते रहें और यहां से आपको फॉर्मूलाज मिल रहे हैं। जितनी प्रैक्टिस करते जाएंगे उतनी पुख्तगी आपकी इस चीज में, इस मैदान में होती जाएगी। अब यहाँ पे हमने एक फॉर्मूला देखा है कि जब भी हमें फारसी जबान में गैर जानदार की, नॉन लिविंग थिंग की जमा बनानी होती है, हम उसके आखिरी में, उस लफ्ज के आखिरी में हा लगा देते हैं। अब आप जितनी भी चीजें अपने अतराफ में देखें, सफर कर रहे हैं गाड़ी में, पैदल कर रहे हैं, घर में है, स्कूल में है, क्लास में, यूनिवर्सिटी में, दोस्तों के साथ बाहर होटल रेस्टोरेंट में बैठे हुए हैं, वहां की चीजों को नोट करें, उन चीजों के नाम याद करें और फिर उसके बाद कोई मुश्किल नहीं है, आराम से आपको उर्दू तो आती है, अंग्रेजी तो आती है, उसको चेक कर लें फारसी में क्या कहते हैं और उसके आगे हा लगा दें। तो ये इसका आपके पास छोटा सा फॉर्मूला आ गया इस चीज को पक्का करने का। अब आते हैं जानदार चीजों की जानिब। जानदार में क्या क्या है? इंसान, ठीक है, लेकिन एक और बात नोट करें कि जानदार के लिए हा भी इस्तेमाल किया जाता है, यानी मैं हा भी लगा सकता हूं जानदार के लिए। ये जो कैद थी सिर्फ और सिर्फ हा की, ये थी गैर जानदार के लिए कि इसके लिए तो सिर्फ हा ही लगेगा, और जो जानदार है उनके लिए मैं हा भी लगा सकता हूं। जैसे कि मैंने कहा इंसान, एक इंसान, इंसान हा, यानी कि अब मैंने बात कर दी बहुत सारे इंसानों की। और एक और जो सिर्फ और सिर्फ इसी से मखसूस है,
جاندار سے وہ ہے الف اور نون. یعنی کہ جب آپ جاندار کی بات کریں گے تو آپ اس اسم کے آگے لگا دیں گے الف اور نون. برادر, برادر کسے کہتے ہیں؟ بھائی کو. اور میں کہوں برادر من, میرا بھائی. برادر تو, تمہارا بھائی. برادر او, اس کا بھائی. برادر ماں, ہمارا بھائی. برادر شما, آپ کا بھائی, یا احترامن شما لگا دیا, یا کہتے ہیں آپ لوگوں کا بھائی. برادر آنہا, ان کا بھائی. ایک ہی بھائی کی بات کی نا ہم نے, اور مجھے تو بات کرنی ہے بھائیوں کی, برادرز کی. تو میں کیا کر دوں گا, برادر کے آگے لگا دوں گا الف نون, بن جائے گا برادران. اب آپ نے کتنا سنا ہوگا یہ اردو زبان میں کلمہ برادران. تو اب یہ ایسے بنا برادران, جیسے ہم کہتے ہیں نا بھائی بھائیوں, تو برادر برادران. تو یہ اس طریقے سے بنا. اسی طریقے سے عزیز عزیزان, یعنی کہ مجھے بہت عزیز ہیں تو اسے کہتے ہیں عزیزان. ہمارے عزیز, ہمارے عزیزوں, عزیزان گرامی. تو یہ عزیزان گرامی ایسے بنا. عزیزان گرامی. دوست, دوست کو کہتے ہیں نا, تو دوستان گرامی, ہمارے دوستوں, دوستان گرامی, عزیزان گرامی, برادران. اب خواہر کسے کہتے ہیں؟ ٹھیک ہے, بہن کو کہتے ہیں خواہران, بہنیں. اب یہ کہتے ہیں برادران, وہ خواہران سے گزارش ہے کہ یہاں پر تشریف لے آئے, یعنی کہ بھائیوں اور بہنوں سے گزارش ہے کہ یہاں پر آ جائیں. تو اب آپ نے دیکھا برادران, خواہران, عزیزان, دوستان, یہ سارے کے سارے ہمارے پاس بنتے گئے جمع. اور اسی طریقے سے ہم نے انسان میں انسان ہاں کر دیا, یعنی انسان کے ساتھ ہاں. اب یہ چیز اہل زبان طے کرتے ہیں کہ وہ کس چیز کے ساتھ کیا استعمال کر رہے ہیں, اور ہم وہ دیکھیں گے. انسان کے ساتھ میں نے اب تک جتنی بھی چیزیں پڑھی ہیں, دیکھی ہیں, جو میرا مشاہدہ, تجربہ, مطالعہ رہا ہے, تو میں نے انسان کے ساتھ ہاں کو بیشتر دیکھا ہے, انسانان کم دیکھا ہے. انسان ہاں زیادہ دیکھا ہے. لیکن پسران, پسر کہتے ہیں کس کو؟ بیٹے کو, لڑکے کو. پسران بچے, بیٹے, میرے بیٹو. پسران. بیٹی کو کیا کہتے ہیں؟ دختر, دختر بیٹی یا لڑکی. دختران, لڑکیاں ادھر آ جائیں یا بیٹیاں ادھر آ جائیں, تو پسران, دختران, برادران, خواہران, عزیزان, دوستان. اب جتنی بھی جاندار چیزیں ہیں آپ ان کو دیکھتے رہیں, اور پھر میں خود بھی اپنی جانب سے کوشش کروں گا کہ اب ان کی ایک لسٹ پراپر بنا کر کچھ ووکیبلری وہ آپ کو بطور پریکٹس اور مشق دے دوں, کمنٹس میں دے دوں گا, یا میں اس کو فلائر بنا کے اپلوڈ کر دوں گا اپنے چینل پر. تو آپ کو یہ بات سمجھ آ گئی. مچھلی کو کیا کہتے ہیں؟ فش. فارسی میں بتائیں, ماہی. اب مچھلی جو ہے وہ جاندار ہے یا غیر جاندار ہے؟ جاندار ہے. اب اس کی جمع بنائیں, ماہیان. الف نون, قاعدہ تو ہم نے یہی طے کیا نا کہ جو جاندار ہوگا اس کے ساتھ الف نون لگائیں گے, لیکن اہل زبان کی بات ہم نے کی تھی, اہل زبان الف نون نہیں لگاتے. وہ کہتے ہیں ماہی ہا, ماہی ہا لگا دیا. جیسا کہ انسان تھا, جاندار ہے, لیکن زیادہ تر کیا استعمال ہوتا ہے؟ انسان ہا. تو خلاصہ اس لیکچر کا یہ ہوا کہ آپ کو فارسی زبان میں سنگولر کو پلورل میں تبدیل کرنا آ گیا, اور پھر ہم نے اس کی دو کیٹیگریز بنائی, لیونگ تھنگ, نان لیونگ تھنگس, جاندار, غیر جاندار. اور جو غیر جاندار ہیں ان کی چیزیں جتنی بھی ہیں ان کے آگے آپ ہا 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 لگاتے جائیں, تو وہ پلورل میں اور جمع میں تبدیل ہوتی جائیں گی. اسی طریقے سے جو سنگولر ہیں وہ جاندار ہیں, تو ان کے لیے آپ کے پاس دو آپشنز ہیں, ہا کا بھی اور الف نون کا بھی. جس طریقے سے ہم نے دیکھا برادران, خواہران, پسران, دختران, عزیزان, دوستان. تو اور بھی آپ چیزیں دیکھیں, اس کے آپ اس طریقے سے یہاں پر جملے بنا سکتے ہیں. نیکسٹ لیکچر میں نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتا ہوں. التماس دعا.